अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम विजन पर राजा आतिफ जुल्फकार के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। टकराव शदीद होता जा रहा है और अब दो खुफिया प्लान पता चले हैं और उनके जवाब भी तैयार कर लिए गए हैं। जवाब भी ऐसे तैयार किए गए हैं कि आप बस ये समझिए कि फसादियों को धूल चटाने का फैसला हुआ है। और फिर पेशावर हाई कोर्ट ने, जी हाँ, पेशावर हाई कोर्ट ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इमरान खान और अली अमीन गंडापुर की उम्मीदों पर पानी फेर दिया है। ये सब क्या मामलात हैं, इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। तो प्रोग्राम को हम बाकायदा आगाज कर लेते हैं। जनाब, पहले तो आपको मैं ये कह दूं ना जी कि वो एक लाइक का बटन दबा दिया करें स्टार्ट में, जो हमारे रेगुलर लिसनर्स हैं। जो बाकी हैं वो जब व्लॉग सुन लेंगे, पसंद आए तो फिर कर दें, और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब भी कर दें। अच्छा जनाब, पहली जो खबर हम जिससे प्रोग्राम का आगाज़ करने जा रहे हैं वो बड़ी, हमने कहा लाइट से मूड में आगाज़ किया जाए प्रोग्राम का, और क्योंकि आगे बड़ी टेंशन वाली खबरें आने वाली हैं। तो लाइट खबर ये है कि जनाब अदाकारा मीरा, आपको पता है अदाकारा मीरा जो हैं उनकी क्रेडिट पर और कुछ हो या ना हो, अदाकारी है या नहीं है, वो कैसी अदाकारा हैं कैसी नहीं है ये अलग बात है, लेकिन वो जो है वो मुझे तो अभी लगता है कि वो उनकी हिस्से मज़ाक बहुत अच्छी है। वो हमारे सामने मासूम सी बन के बात कर देती हैं और पूरी कौम के मुस्कुराने का सामान कर देती हैं। ले जी, हमारे जो एक स्टार हैं अरशद नदीम साहब, जो गोल्ड मेडलिस्ट हैं ओलंपिक के, उनके बारे में, वो चूँकि उन्होंने जेवलिन थ्रो में गोल्ड मेडल लिया है, तो अदाकारा मीरा जो हैं उनकी इस कामयाबी के ऊपर अपने कमेंट्स दे रही हैं। तो आप ज़रा ये कमेंट्स पहले सुन लीजिए, उसके बाद आगे व्लॉग करते हैं। नदीम, उन्होंने बहुत अच्छी क्रिकेट खेली, बहुत अच्छी क्रिकेट खेली, पाकिस्तान का नाम रोशन किया और बहुत अच्छा उन्होंने खेला, बहुत अच्छा, और बड़ी मेहनत नज़र आ रही थी। बड़ी उनकी जो बॉडी लैंग्वेज थी उसमें बड़ी ऑनेस्टी थी, ईमानदारी थी, डिसिप्लिन था और बहुत ही ज़बरदस्त खेला। और मैं समझती हूँ कि गवर्नमेंट को एक्नॉलेज करना चाहिए हमारे हीरोज़ को, जो कि पाकिस्तान के लिए खेलते हैं, पाकिस्तान के लिए अच्छा खेलते हैं, चाहे वो फिल्म इंडस्ट्री के लोग हों या वो जो हमारी क्रिकेट में जो हमारे हीरोज़ हैं, जो हमारी क्रिकेट में जो हमारे हीरोज़ हैं, तो पाकिस्तानी गवर्नमेंट को एक्नॉलेज करना चाहिए। ले जी, आपने कमेंट सुने होंगे, यकीनन आपके चेहरों पर भी मुस्कुराहट आ गई होगी हमारी तरह, क्योंकि अदाकारा मीरा जो हैं वो अरशद नदीम को क्रिकेट का खिलाड़ी समझ रही हैं। जो उन्होंने स्टार्ट में बात की वो ऐसे ही है, और कि उन्होंने बहुत अच्छी क्रिकेट खेली है, और फिर आखिर में भी जाके वो क्रिकेट की ही बात कर रही हैं। अब इसकी दो वजूहत हो सकती हैं। एक तो वजह ये हो सकती है कि अदाकारा मीरा जो है उनको ये पता ही नहीं था कि अरशद नदीम का ताल्लुक किस खेल से है, तो उनसे किसी ने पूछा तो उन्होंने उसको आज खुद ही क्रिकेट तस्वर करके बात कर दी, क्योंकि जो हमारे आम लोग हैं उनको ज़्यादातर क्रिकेट का ही पता है, क्योंकि क्रिकेट को ही इस मुल्क में जो है सबसे ज़्यादा प्रोजेक्शन भी मिलती है, सबसे ज़्यादा फाइनेंसर भी मिलते हैं और सबसे ज़्यादा हीरोइज़म भी उससे मिलता है। तो बाकी गेम्स की तरफ लोगों का ध्यान ही नहीं जाता, तो अदाकारा मीरा का भी नहीं गया, तो कोई ऐसी बात नहीं। लेकिन मुझे जो लगता है ये है कि ये अदाकारा मीरा जो है ना वो जानबूझ के ऐसा करती हैं। आप देखें ना, जब से अदाकारा मीरा ने ये बात की है, अदाकारा मीरा जो है अरशद नदीम के बाद इस वक्त सेकंड नंबर पे इन है सारे मीडिया के ऊपर। सब लोग उनके क्लिप चला रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं, और अदाकारा मीरा ने आप देखें कितना पक्का मुंह बना के संजीदगी से बात की है। अच्छा जी, अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। अगली खबर अरशद नदीम के हवाले से। अरशद नदीम जनाब, उन्होंने पाकिस्तान का नाम रोशन किया, एक गरीब घराने से ताल्लुक उनका। अच्छा, यहाँ पर ना अब एक अजीब सी लड़ाई शुरू हो गई है, कुछ क्रेडिट लेने की लड़ाई शुरू हो गई है, जंग शुरू हो गई है, और कुछ दीगर वो उस पर भी करते हैं बात। लेकिन पहले हम आपको ये बता दें कि अरशद नदीम को जो है वो पहले तो वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब ने 25 लाख रुपए का इनाम देने का ऐलान किया, और वफाकी हुकूमत ज़रा गरीब है ना, और सूबे आजकल बड़े अमीर हैं, तो सिंध हुकूमत ने अलबत्ता उनको 5 करोड़ देने का ऐलान किया, और उसके बाद फिर पंजाब हुकूमत ने उनको 10 करोड़ इनाम देने का ऐलान किया है। और जितना भी इनाम दिया जाए जी इनको कम है, सच्ची बात है। और उसके अलावा जो प्राइवेट लोग हैं, प्राइवेट इदारे हैं, वो भी उनको मुख्तलिफ कैश प्राइजेज़ वगैरह देने का ऐलान कर रहे हैं। अच्छा, अब यहाँ से ना एक अजीब सा एक काम शुरू हो गया यार, ये यूथिया भी बड़ी अजीब मखलूक हैं। एक यूथिया ने एक ट्वीट किया
کہ جناب اس نے پوری پہلے کہانی بنائی کہ ارشد ندیم بڑے غریب گھر سے تھا اور پھر یوں تھا اور ووں تھا، اس طرح سے وہ بڑی موچے سے اولمپک میں پہنچا، اور جس دن اس کا مقابلہ تھا اس سے پچھلی رات اس کی کندھے اور بازو میں شدید درد تھا، اس کا دایاں ہاتھ سن ہو چکا تھا، ایسے میں وہ شدید ٹینشن تھا کہ اس کو شاید وڈرا کرنا پڑے، ایسے میں اس نے ایک نور دیکھا آسمان سے اترتا ہوا، اور وہ نور اس کے پاس آیا اور اس نے ہاتھ پھیرا اور ارشد ندیم ٹھیک ہو گیا اور تھپکی دی اور چلا گیا، اور وہ نور کوئی اور نہیں عمران خان تھا۔ سارے آنکھوں سبحان اللہ، یار حد ہوتی ہے، کسی بات کی کوئی حد ہوتی ہے۔ مطلب میں عام طور پہ کوشش کرتا ہوں کہ جو عمران خان اور ان کے جو یہ فالوورز ہیں، جو زومبیز ہیں، وہ جس طرح مذہب کا بے جا استعمال کرتے ہیں، میں اس پہ تنقید نہیں کرتا، کیونکہ تنقید اگر کی جائیں تو یقین کریں بڑا فساد مچ جائے گا، جس طرح کی عمران خان صاحب باتیں کرتے ہیں اور ان کے فالوورز بھی کرتے ہیں۔ لیکن یار کسی چیز کو تو چھوڑ دو، مطلب آپ کو یہ نظر آ گیا کہ یہ ایک ہیرو ہے تو آپ نے اس کو عمران خان کے کھاتے میں ڈالنے کی کوشش کی اور اتنے بھونڈے طریقے سے کی۔ اچھا جی، پھر آگے سے جو اصل بات ہے وہ بھی آپ کو بتاتے ہیں، اور پھر جو اس اصل بات کا ایک تماشا بن گیا وہ بھی آپ کو بتاتے ہیں۔ اصل بات یہ ہے کہ ارشد ندیم کی ایسے میں نے سوشل میڈیا پہ سنی ہے، ایک تو انہوں نے یہ کہا کہ جی جب عمران خان جب وزیر اعظم تھے اس وقت کی ان کی ایک ریکارڈنگ ہے جس میں وہ کسی کو بتا رہے ہیں کہ جی عمران خان وزیر اعظم سے میں اپیل کرتا ہوں، انہوں نے ڈپارٹمنٹل گیمز ختم کر دی ہیں، تو ہم لوگ تو یہ ہوتا تھا کہ ڈپارٹمنٹس میں آ کے نوکری کرتے تھے اور گیم کھیلتے تھے، تو چلے ہم محنت کریں گے ہمیں صلاح ملے گا، لیکن عمران خان صاحب نے وہ گیم ختم کر دی۔ اس میں کوئی شک کی بات نہیں کہ عمران خان صاحب نے ڈومیسٹک کرکٹ بھی ختم کی اور ڈومیسٹک گیمز بھی ختم کر دی۔ آپ لوگ کہتے ہیں نا اسپورٹس مین ہے، پرائم منسٹر بن کے تو بڑا، اس نے اسپورٹس کی ایسی کی تیسی کر دی۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، یہی ارشد ندیم اس وقت کہہ رہا تھا جب عمران خان صاحب پرائم منسٹر تھے، وہ ان سے بیچارہ اپیلیں کرتا، لیکن زمین جنبت گل محمد خان صاحب کو کیا فرق پڑتا ہے۔ اچھا، اس کے بعد پھر جو ہے وہ ایک اور اس میں ویڈیو موجود ہے جس میں ارشد ندیم جو ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی پرائم منسٹر سے ان کی ملاقات ہے، جس میں اور بھی کھلاڑی بیٹھے ہوئے، جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ جی جو آپ کی 2012 میں جو آپ نے گیمز کروائی تھی وہاں سے میں نے سٹارٹ لیا تھا اور وہاں سے میں نے انسپائریشن لی تھی اور میں نے یہ شروع کیا تھا، اور اس سے پہلے جو مختلف میڈلز لیے ہیں وہ ان کی داستان بتاتے ہیں پرائم منسٹر کو۔ اچھا، پھر اس کے بعد ایک فیکچوئل سچویشن اور ہے کہ اب جب جانا تھا ارشد ندیم نے اس کے لیے اولمپک کے لیے، تو اس وقت پاکستان اولمپک ایسوسی ایشن نے ان کی کوئی مدد نہیں کی، ان کو چٹا کورا انکار کر دیا گیا، اور پھر بہرحال رانا مشہود جو ہیں مسلم لیگ نون کے، ان سے ساتھ ان کا رابطہ ہوا، انہوں نے پھر پرائم منسٹرز کو ریکمینڈ کیا اور ان کے جانے کا بندوبست ہوا، اور جا کر کے انہوں نے پوری وہ اپنا جسے کہتے ہیں کہ اپنی پوری انرجی لگائی، پوری توانائی لگائی، اور پوری دنیا کو جب جو جدید ترین ممالک، دولت سے بھرے ہوئے ممالک، وسائل سے جسے کہتے ہیں رچے بسے ممالک کے تمام ایتھلیٹس کو شکست دے دی، اور آج تک کے تمام ایتھلیٹس کو شکست دے دی، کیونکہ یہ اولمپک کا ریکارڈ ہے جو انہوں نے بنایا۔ یہ صرف اس میں ان گولڈ میڈل نہیں لیا بلکہ انہوں نے اولمپک کا ریکارڈ بھی قائم کیا ہے۔ اب یہ جو سارا کچھ ہو گیا، لیکن جناب اپنے چاچو نے، اب کیا کہ جی چاچو اپنے پرائم منسٹر ہیں، بندہ پرائم منسٹر کے بارے میں ایسی بات کرے، چاچو نے بھی رج کے چول ماری بھائی، وہ اس نے کر لیا، آپ نے اس کی مدد بھی کی، رانا مشہود نے جناب اس کا کیس بھی پٹ کیا، سارا کچھ ہو گیا، اوکے ہو گیا، ویری گڈ ہو گیا، لیکن پھر کیا ہوا؟ میں تو اس کو سچی بات ہے، ہو سکتا ہے وہ سچی ویڈیو، لیکن مجھے وہ مطلب ایکٹنگ لگ رہی تھی کہ جس میں وہ ایک سین دکھایا گیا، وہ وائرل کی گئی ویڈیو سوشل میڈیا کے اوپر کہ جناب پرائم منسٹر بیٹھے ہوئے ہیں ایزی سے لباس میں، جیسے بندہ ریسٹ موڈ میں ہوتا ہے پرائم منسٹر ہاؤس میں، اور سامنے والے ان کے لیفٹ سائڈ پہ ان کے بیٹھے ہوئے رانا مشہود صاحب صوفے پہ، اور سامنے اسکرین پہ جناب ارشد ندیم آ رہا اور وہ بیٹھے ہوئے اور وہ دیکھ رہے ہیں کہ جناب وہ اسے تھرو پھینکی، اور پھر پرائم منسٹر صاحب ایسے ایسے کرنا شروع ہو گئے، اور رانا مشہود اٹھ کے کھڑا ہوا اور اس نے کہا کہ جناب یہ دیکھیں پرائم منسٹر صاحب یہ آپ کا ویژن ہے، اور پھر یوں اشارے کرتے ہیں، پھر یوں کیمرہ جاتا ہے، پھر یوں آتا ہے، پھر جب کیمرہ آتا ہے پھر شہباز شریف صاحب، مطلب نظر آتا کہ نہ صرف ایک اداکاری تھی بلکہ معاف کیجیے گا ایک بڑی بھونڈی قسم کی اداکاری تھی۔ چنگا بھلا آپ لوگوں کا کریڈٹ تھا، آپ نے گیم بحال کیا، آپ نے بندے کو سپورٹ کیا اور اس کی حوصلہ افزائی کی، اس نے آگے ملک اور قوم کو رسپونڈ کیا، تو یہ چول مارنے کی کیا ضرورت تھی ویسے؟ اور ویسے اس کو بلا کے مل لیتے، اس کو شاباش دے دیتے، اس کے لیے انعامات کا اعلان کرتے، وہ ویڈیو بھی تو چلی جا رہی تھی، لیکن چونکہ پاکستان میں چولے مارنے والی کوئی پابندی نہیں ہے تو پھر ماری جائیں۔ اچھا، اگلی خبر کی طرف بڑھتے ہیں جناب۔ اگلی جو خبر ہے وہ ہے طاہر عباس سپرا، انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت کے اسلام آباد کے جج علی وزیر کو ان کی عدالت میں پیش کیا گیا۔ علی وزیر کے خلاف ایک ایکسیڈنٹ کا کیس تھا اور ایک حادثہ ہوا تھا جس پر ان کو گرفتار کیا گیا اور پھر ان کو عدالت میں پیش کیا گیا، اور طاہر عباس سپرا صاحب نے ان کو 3 روزہ جسمانی ریمانڈ دے دیا ہے۔
अच्छा जी, इससे जो अगली खबर है वो अब अगली दोनों खबरें इस्लामाबाद हाई कोर्ट से। एक इस्लामाबाद हाई कोर्ट की खबर है जनाब जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर की अदालत से, जहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक दरख्वास्त लेकर गए थे शोएब शाहीन साहब, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा भी हैं और वकील भी हैं, और उन्होंने कहा था कि उन्होंने जाकर अदालत में ये पटिशन फाइल की थी कि जनाब हमने इंतज़ामिया से जो है वो 13 अगस्त को जलसे की इजाज़त मांगी थी F9 पार्क में या कश्मीर हाईवे पे, लेकिन ये हमें इजाज़त दी गई है 22 तारीख को। तो उन्होंने इसमें यह कहा कि जी ठीक है, हम 22 को ही जलसा कर लेते हैं, 13 अगस्त में इसरार नहीं करते, लेकिन मकाम जो है ना उसको बदल दिया जाए, हमें जो है वो F9 पार्क या कश्मीर हाईवे पर जो है वो इजाज़त दी जाए, जिस पर जो जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर हैं उन्होंने फ्रीकैन को नोटिस जारी करते हुए आइंदा हफ्ते के लिए जवाब तलब कर लिया है। अच्छा, अब ये F9 पार्क और कश्मीर हाईवे बुनियादी तौर पर ये दोनों जलसे के लिए नहीं है, एक सड़क का नाम ही हाईवे है। वैसे उसका नाम इमरान खान साहब ने कश्मीर से बदल के श्रीनगर रख दिया था, हालांकि मतलब एक ही बनता है बस, लेकिन वो बस होता है ना कुछ करके दिखाना, तो और कुछ नहीं, सड़क का ना ही बदल दो, लेकिन वो एक हाईवे है भाई, वो उससे बहुत सारे राब्ते में होते हैं। उस सड़क पे अगर आप जलसा करेंगे तो सारा मतलब एक बड़ी आर्टरी जो है वो ब्लॉक हो जाएगी, जो इस्लामाबाद से बाहर से आने जाने और कश्मीर में जाने ये सारे लोग उस पर सफ़र करते हैं, पंजाब से और KP वाले लोग भी आके उस सड़क पर से आगे इस्लामाबाद और आगे आज़ाद कश्मीर जाते हैं, तो वो फिर तो सारा काम हो जाएगा ख़राब, तो ये नहीं होना चाहिए। दूसरा उन्होंने मकाम मांगा है F9 पार्क, तो F9 एक पार्क है भाई, जब भी PTI का रिकॉर्ड है उन्होंने किसी पार्क में जलसा किया, उस पार्क की जो नहीं है उन्होंने वो जई तई जरूर फेरी, ऐसी की तैसी जरूर की है, पौधे भी गए, घास भी गई, चीज़ें भी टूटी, और बाद में न टका न पैसा न सफाई और ना मुरम्मत। तो ये दोनों जगहों से मुझे तो इतफाक नहीं है। देखें अदालत क्या करती है। कोई तीसरा मकाम जो है H9 में बड़े ग्राउंड्स हैं, किसी बड़े ग्राउंड में जलसे की इजाज़त होनी चाहिए अगर वो करना चाहते हैं तो। अच्छा जी, अगली जो खबर है वो भी इस्लामाबाद हाईकोर्ट से, जैसे मैंने आपको अर्ज़ की, और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब साहब की अदालत से खबर है, वही जो उमर अयूब साहब के फर्स्ट कज़न हैं। अच्छा जी, ये जो अजहर मशवानी साहब हैं, एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया के एक एक्टिविस्ट हैं, बल्कि उनके एक खासे शोबे के सरबराह हैं। खान साहब की डायरेक्ट हिदायत पर ये काम किया करते हैं। आजकल जो है वो मुल्क से फरार हैं और गालिबन बरतानिया में पाए जाते हैं। उनके वालिद साहब जी काजी हबीबुर रहमान, उन्होंने जो है एक पटिशन फाइल की थी कि जी मेरे जो दीगर दो बेटे हैं, एक दो बेटे हैं उनके अजहर मशवानी है ना, जो दीगर दो बेटे हैं उनके नाम है जनाब प्रोफेसर मजहरुल हसन और प्रोफेसर जहूरुल हसन। ये दोनों जो हैं वो लापता हैं और इनको जो है वो बाजियाब कराया जाए। इस पर जो है वो डिप्टी अटॉर्नी जनरल जो हैं वो अदालत में पेश हुए थे और उन्होंने कहा था कि जनाब हमें मोहलत दीजिए, हम इस पर करते हैं कार्रवाई। जिस पर जस्टिस गुल हसन औरंगजेब ने कहा कि जी ठीक है, आप जो है ना ये दोनों बंदे बाजियाब करवा के 13 अगस्त तक और अदालत में रिपोर्ट पेश करें। और साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि जी जो जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब हैं, उन्होंने कहा जी कल प्राइम मिनिस्टर कह रहे थे कि मुल्क को शरीयत के मुताबिक चलना चाहिए, तो फिर इन मामलात को भी तो शरीयत के मुताबिक ही देखा जाना चाहिए ना। और फिर वो कहते हैं कि जी आइंदा समात पर हम देखेंगे कि आपकी तरफ से क्या जवाब आएगा, और अगर हम उससे मुतमईन न हुए तो फिर हम अटॉर्नी जनरल साहब को तलब करेंगे। और साथ उन्होंने ये भी कहा कि अगर उनके खिलाफ कोई केस है तो उनको ट्रायल किया जाए। अच्छा, ये तो होगी ना कार्रवाई अदालत की। इसकी बैकग्राउंड की भी एक स्टोरी है। ये पता चला है कि मुबैना तौर पे इन्होंने पहले एक रिट फाइल की थी लाहौर हाई कोर्ट में, और लाहौर हाई कोर्ट में जब इन्होंने रिट फाइल की तो इनको पता चला कि जनाब जो इनकी मर्जी का जो नतीजा वो उधर से नहीं निकलेगा, तो उन्होंने वहाँ से विड्रॉ करके इस्लामाबाद में आके फ़ाइल की। और इल्ज़ामात जो उन्होंने लगाए, जो उनका तरीक़ाकार है PTI की एजेंसियों के ऊपर, तो वो अब ये भी एक बुनियादी तौर पर बदनीति है कि भाई आप एक हाई कोर्ट में गए हैं, आप उस हाई कोर्ट को काम करने दें, अब वहाँ से विड्रॉ करके यहाँ पे आ जाना, ये बुनियादी तौर पर मतलब एक अखलाकियात के भी खिलाफ है। मेरा ख्याल है कि ये गैर कानूनी भी होगा। और अच्छा जी, अगली खबर की तरफ चलते हैं हम, और अगली जो खबर है वो है, हाँ जी, वो बड़ी ज़बरदस्त खबर है। 9 मई के जनाब आपको पता है बड़े मुतालबे जुडिशल कमीशन। इमरान खान साहब ने कहा जुडिशल कमीशन, तो सारे पार्टी में तोते की तरह गर्दान दी जुडिशल कमीशन। अगर मसला है तो अगर सच निकल रहा है तो जुडिशल कमीशन। तो हम बार बार ये अर्ज करते हैं कि भाई जुडिशल कमीशन वहाँ पर होता है जहाँ पर चीज़ें मशकूक हों, जहाँ पे शकूक के साए हों कि भाई किसी के ऊपर गलत इल्ज़ाम लग रहा है, तो जुडिशल कमीशन बिठा दे, वो फैसला करेगा कि इल्ज़ाम इसके ऊपर दुरुस्त है या नहीं। और यहाँ पर कौन सा शक शुबा है,
پہلی بات تو یہ ہے کہ جو خود عمران خان اور ان کی پارٹی قیادت کی جو آپس کی خفیہ میٹنگز تھیں ان کی ویڈیوز موجود ہیں، استغاثہ کے بعد جو عدالتیں پیش کی جائیں گی، جس سی سی ٹی وی فوٹیج کا یہ کہتے ہیں وہ بھی موجود ہے بھائی، وہ بھی پیش کی جائیں گی. اور اس کے علاوہ ہزاروں کی تعداد میں ویڈیوز سوشل میڈیا پہ پڑی ہیں اور وہ کسی نے نہیں بنائی ہوئی، وہ خود پی ٹی آئی کے اپنے لیڈرز کی بنائی ہوئی ہیں کہ جناب ہم ادھر پہنچ گئے، ہم ادھر پہنچ گئے، دیکھیں یہ کر رہے ہیں، وہ کر رہے ہیں. اور پھر ان کے جو میسیجز، جو ان کے وائس میسیجز اور ان کے ویڈیو میسیجز، کیا مراد سعید کا جہاں پہ بتایا گیا تھا وہاں پہ پہنچے، اور کیا گنڈا پور کا، اور کیا جناب وہ شاہ محمود قریشی کا، اور کیا زرتاج گل کے، سارے میسیجز موجود ہیں. اور پھر وہ اس کے شہریار ریاض کے جی ایچ کیو جائیں گے اور یہ کریں گے وہ کریں گے. تو وہ اب جوڈیشل کمیشن کے اوپر رکھ کے کھیلنا چاہتے ہیں. تو جوڈیشل کمیشن تو بنانے کی ضرورت نہیں ہے یہاں پہ تو ہر چیز کرسٹل کلیئر ہے. ٹھیک ہے، مقدمے درج ہے، گرفتار کریں، چلان عدالت میں پیش کریں. وہاں پہ بے گناہ ہے تو بری ہوتے ہیں، ساتھ بسم اللہ، اور اگر نہیں بری ہوتے تو پھر بھگتے ہیں. جوڈیشل کمیشن کا کیا چکر ہے؟ اچھا اب ڈرامے بازی کیا ہے؟ اب جناب علی امین گنڈا پور صاحب وزیر اعلیٰ بنے تو انہوں نے پہلے اعلان کیا جناب میں اب بن کے وزیر اعلیٰ میں ادھر کے پی میں درج جتنے بھی مقدمے 9 مئی کو میں سارے ختم کر دوں گا. اچھا جی، پھر بعد میں ان کو کسی نے بتایا جی آپ اس طرح مقدمہ ختم کریں گے تو وہ بحال ہو جائے گی، پروسیکیوشن چلی جائے گی بڑی عدالتوں میں. تو پھر انہوں نے ایک گیم کھیلی. اب یہ عمران خان کی اور علی امین گنڈا پور کی مشاورت سے وہ ہوگا، اس کے بغیر تو اتنا بڑا فیصلہ نہیں ہو سکتا. ان کو پتہ تھا چونکہ پشاور ہائی کورٹ کا ماضی کا جو ریکارڈ ہے وہ بڑا شاندار ہے پی ٹی آئی کے حق میں، تو ان کو پتہ ہی ہے تو ساری اپنی کورٹ ہے، تو ہم کیوں نہ یہ بندوق جو ہے 9 مئی والی یہ ہم عدلیہ کے کندھے پہ رکھ کے چلائیں. تو انہوں نے کہا جناب پہلے انہوں نے تقریر کی کہ ہم جو ہے وہ خط لکھیں گے پشاور ہائی کورٹ چیف جسٹس کو کہ جناب وہ ایک جج صاحب کو مقرر کریں، وہ جوڈیشل کمیشن میں 9 مئی کے مقدمات کی تحقیقات کریں. مقصد یہ تھا کہ جج صاحب کہہ دیں گے کہ جناب وہ ہوں گے اپنے ہی، تو وہ کہہ دیں گے کہ جناب یہ غلط مقدمے، کوئی بندہ انوالو تھا، ہم سارے مقدمے خارج کر دیں گے، کہیں گے جی عدلیہ نے کیا. اور پھر اس کی ایک لیگل ویلیو بھی بنتی ہے. لیگل بنے یا نہ بنے، ایک انٹرنیشنل لیول پہ آپ یہ دیکھیں جی ایک عدلیہ کے حاضر سروس جج نے بے گناہ قرار دیا، اس کا مطلب باقی مقدمے بھی غلط ہیں. یہ گیم پلان تھا. لیکن ان کی توقعات کے بالکل برعکس آج جناب یہ پتہ چلا ہے کہ پشاور ہائی کورٹ نے جوڈیشل کمیشن بنانے کے لیے جج کی نامزدگی سے انکار کر دیا. ان کا جناب عدلیہ کے پاس اور بڑے کام ہیں، تو یہ ہم نہیں کر سکتے. تو یہ بالکل چٹا، بالکل کورا، بالکل صاف جواب دے دیا گیا. تو یہ اب ان کی امیدوں میں پانی پھر گیا. ویسے اس سے پہلے بھی ایک بار پانی پھرا تھا پشاور ہائی کورٹ پہ، وہ جو مخصوص نشستوں والا کیا فیصلہ تھا اس میں پشاور ہائی کورٹ میں یہ گئے تھے، تو وہاں پہ 5 ججوں نے وہ پہلے تو اسٹے دیا، لیکن اس کے بعد جب پورا کیس کو سنا تو اس کے بعد انہوں نے الیکشن کمیشن کا فیصلہ برقرار رکھا تھا، جس کے خلاف اپیل میں ابھی یہ گئے تھے. اور وہاں پہ پی ٹی آئی تو اپیل میں نہیں گئی تھی، سنی اتحاد کونسل گئی تھی، لیکن سیٹیں انہوں نے پی ٹی آئی کو دے دی. یہ بھی ویسے ایک شغل ہی ہے. اچھا جی، جو اس سے اگلی خبر ہے وہ وہی خبر ہے جو آپ نے تھام نیل پر دیکھی کہ جناب 2 پلان ہیں تو 2 منصوبے اور 2 ان کے کاؤنٹر پروگرام بنے. اچھا جی، پہلا پلان تو یہ پتہ چلا ہے کہ 14 اگست کو یہ ایجنسیز کے پاس رپورٹیں ہیں کہ 14 اگست کو ایک بڑا فسادی پروگرام بنایا گیا ہے جس میں اسٹوڈنٹس کو استعمال کیا جانا ہے. اور یہ جیسے بنگلہ دیش میں اسٹوڈنٹس انقلاب لے آئے تو انہوں نے کہا جناب صاحب ہم بھی لے آئیں گے. اور بھائی پہلے اسٹوڈنٹ لاؤ. جو آپ نے پریس کانفرنس کی اسٹوڈنٹ لیڈرز کی وہاں پہ نیشنل پریس کلب میں، ان میں سے تو اسٹوڈنٹ تو بیچارے گنتی کے 2-3 ہی تھے، باقی تو کوئی پشاور کا دکاندار ہے تو کوئی جناب افغانی باشندہ کوئی آیا ہوں، اسٹوڈنٹ ہی کوئی نہیں ہے. خیر انہوں نے وہ پریس کانفرنس کی جی ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے. ان کا ارادہ جو تھا کہ جناب یہ 13-14 اگست کو جو ہے نا یہ فساد کریں گے اور وہ لوگوں کو بھڑکائیں گے، جذبات کو گڑبڑ کریں گے. اور کچھ مزید بھی ان کے پروگرام تھے جن کی رپورٹس جو ہیں ایجنسیز کے پاس موجود ہیں. اچھا جی، اب جب یہ پتہ چل گیا ایجنسیوں کو، خبریں ہو گئی لیک، تو انہوں نے یہ کیا کہ ایک تو انہوں نے اپنے بندے چھوڑ دیے کہ وہ مزید ان کے بیچ میں ہی ان کے بندے موجود ہیں ایجنسیوں کے. یہ ایجنسیوں کا طریقہ کار ہے بڑا پرانا، پوری دنیا میں ایسے ہوتا ہے. اب وہ ان کے جو ہے وہ ہر چیز کو مانیٹر کر رہے ہیں تاکہ یہ جو کوئی بھی اپنا منصوبہ بنائیں، جو بھی کوئی ایسی ٹارگٹ کریں، جو بھی فتنہ و فساد پھیلانے کی کوشش کریں تو اس کو ناکام بنا دیا جائے. اور اس کے علاوہ سے مطلب ایک ہنگامی بنیادوں پر ایک ورکنگ پلان بنا ہوا ہے کہ جو ان کی طرف سے پلان آئے گا اس کو یہ کاؤنٹر کریں گے، اس لیے کہ فساد پھیلانا ہے. دوسرا جو ہم نے آپ سے عرض کی کہ دوسرا پلان کون سا ہے؟ دوسرا پلان یہ جو عمران خان صاحب نے فرمایا نا کہ 2 مہینے ہیں جی آپ کے پاس. وہ 2 مہینے کی کیا گیم ہے جی؟
2 महीने में सीधी सी बात है कि जस्टिस काजी फाइज ने हो जाना रिटायर। तो इमरान खान साहब का, ये इमरान खान साहब का ख्याल है, मैं जस्टिस मंसूर अली शाह के ख्याल की बात नहीं कर रहा। तो ये इमरान खान साहब का ख्याल है कि जस्टिस मंसूर अली शाह आएंगे तो जो पीटीआई ने पटिशन लगाई हुई है कि इलेक्शन को कलअदम करा दिया जाए, तो वो आकर जाए, अब खान साहब की मर्जी का बेंच होगा और उसके बाद वो जो 8 फरवरी का इलेक्शन उसको कलअदम करा दे देंगे और नए इलेक्शन हो जाएंगे। तो खान साहब इसलिए कह रहे हैं कि 2 महीने भाई, 2 महीने। तो वो फिर आगे भी जो साईं बैठे हैं उनको सारी बातों का पता है। एक तो मैं आपको ये बता दूं, हाँ, पिछली खबर में वो जो फसाद का मंसूबा है उसकी फंडिंग का भी हमारे खुफिया इदारों को पता लग गया कि किधर से फंडिंग हो रही है, गैर मुल्क, बैरून मुल्क से हो रही है। अच्छा, अब ये जो मामला है अदलिया वाला मंसूबा का जी, वो अदलिया आएगी और इस हुकूमत को उठा के परे मारेगी तो फिर जनाब आ जाएंगे। तो पहली बात यह है कि ऐसे करना आसान काम है। मेरा नहीं ख्याल कि जस्टिस मंसूर अली शाह जो हैं वो इस लेवल तक जाएंगे। बहरहाल क्या कुछ नहीं सकते, अदलिया कोई भी फैसला कर सकती है। हमारे से कहना है कि जी अगर कोई ऐसा फैसला आया तो फिर कोई लिहाज, कोई रवादारी, कोई मुरव्वत वगैरह नहीं दिखाई जाएगा, फिर सीधी सीधी एमरजेंसी है और ऐसी की तैसी है। ये तयशुदा बात है। ये जो अब तक का प्लान है वो यही है। और फिर एक खबर आपको और भी दे दें कि जनाब ये सारा फितना फसाद वाला जितना प्रोग्राम है ना, ये भी मुमकिन है कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट है जिसको एक्स भी कहते हैं और इमरान खान का जो ट्विटर हैंडल है, उन दोनों के खिलाफ भी कार्रवाई की तकरीबन मामलात हो चुके हैं, ज़ेर गौर है। हतमी उसकी टैचेज दी जा रही हैं कि उसके खिलाफ हमने कैसे कार्रवाई करनी है इन दोनों अकाउंट्स के खिलाफ और कब करनी है। तो ये सिचुएशन है जी, ना तो कोई नए इलेक्शन हो रहे हैं, ना हुकूमत तब्दील हो रही है और ना ही इदारों का कोई ऐसा मूड है। जंग जो है धुआंधार होगी, पार्लिमान और अदलिया के दरमियान होगी और इसमें टकराव बहुत ज़्यादा होगा। मैदान तैयार हैं, दोनों फरीक अपनी अपनी मर्जी का जोर लगाएंगे ताकि अपनी अपनी मर्जी के नतीजे हासिल कर सकें। लेकिन नतीजे क्या निकलने ये हम आपको अभी व्लॉग में बता चुके हैं। चलते चलते एक और ख़बर आपके साथ शेयर करें और वो ख़बर यह है कि जनाब सिंध के गवर्नर कामरान टिसोरी जो कि MQM के हैं भी और नहीं भी, वो उनको ऑन करते भी हैं और नहीं भी करते। तो पता ये चला है कि गवर्नर सिंध बदलने का फैसला हो गया है और ज़राए के मुताबिक मुस्लिम लीग नून के रहनुमा बशीर मेमन जो साबिक DGFIA हैं, रिटायर्ड हैं, उनको गवर्नर सिंध लगाया जा रहा है। अब तक के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।